नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है साकिब इकबाल ख़ान और आप देख रहे हैं साकिब इकबाल ख़ान यूट्यूब चैनल। दुनिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाली खबर है तुर्की को लेकर, जहां पर एक के बाद एक शदीद ज़लज़ले ने इसके दरो दीवार को हिलाकर रख दिया है। पहले ज़लज़ले की शिद्दत रिक्टर स्केल पर 7.5 थी। इसके कुछ ही टाइम बाद दूसरा ज़लज़ला आया जिसका मैग्नीट्यूड इससे भी ज़्यादा था, यानी 7.8। और तीसरा इसका कुछ ही टाइम बाद आया जिसका मैग्नीट्यूड 6.0 के करीब था। हजारों बड़ी बड़ी इमारतें एक लम्हे के अंदर ही जमीन पर गिर चुकी हैं। तुर्किश मीडिया के मुताबिक तकरीबन 2000 से लेकर 2200 लोग इस अलमनाक हादसे के अंदर अपनी जान खो बैठे हैं। कई शदीद जख्मी हैं और कई लापता है। बच्चों, बूढ़ों और जवानों की जो कि अपने घर बार से महरूम होकर खुले आसमान के नीचे मौजूद है, या बच्चों के मलबे के नीचे फंसे होने की दिलखराश वीडियोस आप लगातार सोशल मीडिया पर तो देख ही रहे होंगे कि 7.0 मैग्नीट्यूड से ज़्यादा शिद्दत का ज़लज़ला जहां पर भी आता है वह सिर्फ और सिर्फ तबाही होती है, क्योंकि कोई बिल्डिंग या इंफ्रास्ट्रक्चर इससे बहुत ही मुश्किल से सस्टेन कर पाता है। इसके अलावा जबकि ये बिल्डिंग नेचुरल रिसोर्सेज यानी गैस पाइपलाइंस वगैरह पर गिरी हो तो ऐसा लगता है जैसे कोई न्यूक्लियर बम गिरा हो। और इस हादसे के अंदर कई लोग मारे गए जिनका कोई हिसाब किताब मौजूद नहीं, यानी कुल मिलाकर करोड़ों लोग इनसे मुतासिर हो चुके हैं। और तुर्की के अंदर लेवल 4 का अलार्म जारी कर दिया गया है, और ये अलार्म उसी वक्त दुनिया में जारी होता है जब कोई मुल्क इंतहाई मुश्किल के अंदर और परेशानी के अंदर अपने हालात को ना संभाल पाए और इससे बाहर की दुनिया से मदद की ज़रूरत हो। इसीलिए दुनिया भर के मुस्लिम और गैर मुस्लिम ममालिक किसी न किसी तरह से तुर्की की इस मुश्किल की घड़ी के अंदर मदद तो कर रहे हैं। इवन कि इंडिया भी जो कश्मीर के इशू को दुनिया के साथ सामने हाईलाइट करने पर तुर्की से सख्त नाराज था, उसके साथ जलजले का असर मुल्क शाम तक भी था जिसकी सरहदें साउथ तुर्की से मिलती है, यानी साउथ तुर्की इस जलजले का मरकज था जिसकी 90% डैमेज या इम्पैक्ट इसी जगह पर हुआ। और इसकी रीज़न ये बताई जा रही है कि तुर्की क्योंकि अपनी जियोग्राफिकल लोकेशन पर मौजूद है कि ये यूरोप और एशिया के दो बड़ी टेक्टोनिक प्लेट्स के दरमियान में वाक़या है, जिसके किनारों से दो बड़ी फॉल्ट लाइन गुजरती है, एक नॉर्थ एनाटोलियन फॉल्ट लाइन और दूसरी ईस्ट एनाटोलियन फॉल्ट लाइन है। और इसी नॉर्थ एनाटोलियन फॉल्ट लाइन के अंदर इसकी टेक्टोनिक प्लेट्स के अंदर बदलाव की वजह से ये जलजला आया, जो कि इससे पहले भी आते रहते हैं। आखिरी बार इस फॉल्ट लाइन के अंदर 7.8 मैग्नीट्यूड का जलजला 1939 के करीब आया था, जिसके अंदर 32,000 से ज्यादा लोग मारे गए और 1 लाख जख्मी हुए थे। जिसके बाद आप ये चार्ट देख सकते हैं कि 7.0 मैग्नीट्यूड एवरेज का जलजला इस फॉल्ट लाइन को हिट करता रहता है, जिसके लिए मुस्तकबिल में तुर्की को सोचना होगा। नाजरीन, इस कुदरती आफत के दरमियान बहुत सारी ऐसी खबरें भी इस हादसे के मुतालिक सुनने को मिली जो कि इंतहाई हैरत अंगेज है। मिसाल के तौर पर परिंदों में ये हसीयत होती है कि वो ज़लज़ले के आने से पहले आने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड को महसूस कर लेती है, जिसके बाद उनका बर्ताव इंतहाई अजीब हो जाता है और ये शोर मचाने लग जाते हैं। जबकि जो परिंदे या जानवर ज़मीन के ज़्यादा करीब होते हैं, मसलन किसी दरख्त के घोंसले पर मौजूद कोई परिंदा या जानवरों में कुत्ते और रेंगने वाले जानवरों में सांप वगैरह, ये ज़मीन से निकलने वाली लो फ्रीक्वेंसी वाइब्रेशन को इंसानों से पहले महसूस कर लेते हैं। और बिल्कुल इसी तरह तुर्की में इस आफत से पहले परिंदों का अजीब बर्ताव देखा गया, जो कि अचानक से आसमान के अंदर शोर करते हुए झुंड में कई भाग रहे थे। इसी फिनोमेना को साइंटिफिक रिसर्च भी सपोर्ट करती है। प्लैंक मैक्स इंस्टीट्यूट में एनिमल बिहेवियर के वैकल्पिक मॉर्टन ने 6 गाय, 5 भेड़ों और 2 कुत्तों पर सेंसर लगाकर उन्हें इटली के अंदर एक ऐसी जगह पर रखा जहां पर हर कुछ महीनों के बाद अर्थक्वेक आते रहते थे। कुछ ही महीने के बाद डाटा से पता चला कि ये जानवर 24 घंटे पहले, यानी पूरा एक दिन पहले अर्थक्वेक से पहले अजीब व गरीब किस्म का बर्ताव करना शुरू कर देते हैं। और दूसरी अजीब तरह की खबर है कि एक रिसर्चर के मुतालिक, जिसका नाम है
فرینک بیٹس ہوگر جو سولر سسٹم کے پلینٹس کی جیومیٹری کا اثر زمین پہ کیسے ہوتا ہے اس کے متعلق ریسرچ کرتے ہیں، اور اس کی حال ہی کے اندر کی گئی ٹویٹ جو اس نے ترکیہ کے اندر ہونے والی ارتھکویک سے صرف 2 دن پہلے کیا، اور اس کے اندر پن پوائنٹ لوکیشن کے اندر یہ بتایا کہ اس کا اثر کس کس جگہ پر اور کتنی شدت کے ساتھ ہوگا، اور یہ بالکل سچ ثابت ہوئی۔ اس نے اپنی یوٹیوب چینل کی ویڈیو اور ٹویٹ کے اندر یہ لکھا کہ ساؤتھ سنٹرل ترکی، جارڈن، سیریا اور لبنان میں آج نہیں تو کل ایک 7.5 میگنیچیوڈ کا زلزلہ آنے والا ہے، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ سب سے زیادہ نقصان ترکیہ کے اندر ہوا، جبکہ اس کے علاوہ بیان کیے گئے ہر ایک ملک کے اندر اس کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اس کے پاس موجود تمام اسلامی ممالک متاثر ہوئے۔ بالکل ایسا ہی ہوا۔ سب سے زیادہ نقصان ترکیہ کے اندر ہوا، جبکہ اس کے علاوہ بیان کیے گئے ہر ایک ملک کے اندر اس کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اس کے پاس موجود تمام اسلامی ممالک متاثر ہوئے، لیکن یہ اسرائیل تک نہیں پہنچا، جس سے لے کر لوگوں نے کئی طرح کے سوالات اٹھائے کہ سائنس کے مطابق ہم اب تک قدرتی آفات، خاص طور پر زلزلوں کی، صرف 30 سیکنڈ پہلے بھی جدید انسٹرومنٹ کے ہوتے ہوئے بھی پریڈکشن نہیں کر سکتے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ 2 سے 3 دن پہلے اتنے بڑے حادثے کی پریڈکشن بالکل ایکوریٹ طریقے سے کی جا سکے؟ کیا یہ سائنسی ایڈوانس ترین ٹیکنالوجی کا دشمن ملکوں سے استعمال کیے جانے کا نتیجہ ہے، جس سے مصنوعی طور پر جان بوجھ کر اس ارتھکویک کو پیدا کیا گیا؟ اس کا امپیکٹ صرف مسلم ملکوں تک ہی محدود کیوں ہے؟ فرینک ہوگر بیٹس کا اپنے یوٹیوب کے اندر کہنا تھا کہ اگر ہم سولر سسٹم کے جیومیٹری یعنی پلینٹ اور سورج کی ترتیب کو دیکھیں تو بالکل اسی طرح کی جیومیٹری سال 115 اور 526 کے اندر بھی دنیا بھر کے ممالک میں دیکھی گئی تھی، اور اسی بنیاد پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ سنٹرل ایشیا کے ریجن کے اندر 2 طرح کے ارتھکویک سے ایک لائن کے اندر پوری پٹی کو ہٹ کریں گے، جیسے آج سے پہلے کرتے رہے ہیں، کیونکہ سولر سسٹم کی جیومیٹری بالکل وہی پیٹرن بنا رہی ہے جو کہ سال 115 اور سال 526 کے اندر دیکھی گئی تھی، اور اب 4 سے 5 فروری 2023 کو سولر سسٹم کی خاص پوزیشن زمین پر سمندری لہروں اور بڑے زلزلوں کی وجہ بنتی ہے، لہٰذا ان زلزلوں کی شدت سمندر سے ہوتے ہوئے ساؤتھ ترکی اور اس کے ساتھ جڑے ملکوں پر اثر انداز ہوں گے، جو کہ ہم نے دیکھا کہ بالکل ایسی ہی ہوا۔ ناظرین، جبکہ دوسری طرف اس کی شروعات انڈین اوشن سے ہوتے ہوئے انڈیا، پاکستان، افغانستان اور چائنا تک اس کا اثر ہمیں کچھ ہی دن کے اندر دیکھنے کو ملے گا، اور یہ پریڈکشن اگلے کچھ دنوں کے اندر دیکھنا باقی ہے کہ کس حد تک پوری ہوتی ہے۔ یہ پیور سائنٹیفک ریسرچ زمین کے پریویس ٹریک ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے اسے پریڈکٹ کیا گیا ہے، جس پر کئی آرٹیکل اور ریسرچ پیپر بھی پبلش ہو چکے ہیں، جو یہ بتاتے ہیں کہ واقعی سولر سسٹم اور سیاروں کی ترتیب کا اثر میگنیٹک فیلڈ کا زمین پر سمندری لہروں اور ارتھکویک کی وجہ بنتی ہے، جس میں ہارپ جیسی کسی ٹیکنالوجی کا ہاتھ نہیں، جس کا ثبوت صرف ایک دن پہلے امریکہ کے اندر آنے والے 3.8 شدت کا زلزلہ اور اسرائیل میں صرف 13 گھنٹے پہلے آنے والا 4.1، اس سے صرف ایک ہفتے پہلے 3.1 یا 4.3 میگنیچیوڈ کا ارتھکویک شو کامن سینس کی بات ہے کہ اگر اس وقت ہارپ جیسی ٹیکنالوجی موجود ہوتی، یہ پھر ایکٹیو ہوتی، تو ان کے اپنے ملک کے زلزلے کا شکار کیوں ہوتے؟ ارتھکویک اور طوفان جیسی قدرتی آفات کسی انسان کے کنٹرول میں نہیں ہے، مگر تحقیق اور ریسرچ کے بلبوتے پر اللہ نے اس کائنات کو انسانوں کے لیے ممکن بنا دیا، اور اسی زور کے بلبوتے پر ہم ایک روز اس کائنات سے باہر بھی نکل پائیں گے۔ اس کے اندر حیرت کی کوئی بات نہیں۔ ترکیہ کو مستقبل میں اپنی تمام عمارتوں کو جلد از جلد زلزلہ پروف بنانے پر کام کرنا ہوگا، اور ہماری دعائیں ترکیہ کے لوگوں کے ساتھ ہے۔ اللہ ان کو صبر دے۔ جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور ہمیں بھی غور و فکر کرنے کی دعوت دے کہ انسان قدرت اور اس کے نظام کے سامنے کس قدر بے بس ہے، اور موت کسی بھی وقت کسی کو بھی آ سکتی ہے۔ ناظرین والسلام، دیکھتے رہیے ہمارے ویڈیو ثاقب اقبال خان، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل کا بٹن دبانا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔